अस्सलाम वालेकुम। मोस्ट वेलकम टू स्किल्स फॉर एवर। आपके लिए एक बड़ी यूनिक सी वीडियो लेके आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। 17 इंच कपड़े की चौड़ाई है और लंबाई भी तकरीबन 16 इंच के करीब होगी, क्योंकि ये दोनों साइडें हैं। शर्ट की फ्रंट भी है और बैक भी, इसलिए इसकी चौड़ाई ज़्यादा है। तो इसके दरमियान में जो पट्टी रखनी है वो मैं कपड़ा इसके अंदर से ही रख लूँगी। एक्स्ट्रा कपड़ा लगा के फोल्ड नहीं करूँगी, इसके अंदर से ही इसमें कपड़ा रखूँगी और उसी को फोल्ड करूँगी। इस तरह से गौर से देखिएगा, एंड तक वीडियो को वॉच कीजिएगा। छोटी-छोटी टिप्स हैं इसके अंदर और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। आपको बहुत पसंद आएगा। गर्मियों में अपने बच्चों के लिए बनाएँ, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है, पहना हुआ भी बहुत प्यारा लगता है। आपके साथ शेयर करूँगी कि किस तरह से हम इसके ऊपर डिज़ाइनिंग जो करेंगे, उसकी मेज़रमेंट कैसे करनी है, कहाँ-कहाँ से निशान लगाने हैं। जी, ये 8 इंच 8 इंच पे मैं लेड पेंसिल के साथ एक निशान लगा लूँगी इस तरह से, और थोड़े-थोड़े फासले पर 8-8 इंच पे मैं लेड पेंसिल का इस्तेमाल करते हुए और इंची टेप का इस्तेमाल करते हुए कुछ इस तरह से निशान लगा लेंगे हम 8-8 इंच के फासले पर। इस तरह से निशान हमारे कंप्लीट हो गए हैं। जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। लाइक करने में कोई टाइम नहीं लगता मेरी बहनों, मेरे भाइयों। आपका लाइक जो है वो किसी को मोटिवेट करता है, किसी को खुशी देता है, तो प्लीज़ इसमें कंजूसी ना किया करें। जी, स्केल की मदद से हमने उन निशानों को सीधा किया। अब हर आधे इंच के फासले पर हम एक निशान जो है वो पेंसिल की मदद से लगाएंगे। ऑलमोस्ट 6 या 7 जो है वो मैंने प्लेट डालने हैं, तो उसी के हिसाब से हम आधे आधे आगे इंच भी पे इंच में इस पे करते हैं जरा। निशान लगा लेंगे। तो आगे भी तो इंच है। अब उठा उठा ये के आगे जो कर रही है इंच टेप। इस तरह से निशान नज़र आ रहे होंगे आपको। इस तरह से हम निशान लगाएंगे हर आधे इंच पे, और इसी तरह से ही हम ऊपर वाले साइड पे आएंगे और आधे आधे इंच पे हम निशान लगाते जाएंगे। वहाँ पे मैंने हर आधा इंच जो है वो इंच स्टेप को मैंने उठा के निशान लगाया, और यहाँ मैं वैसे ही निशान लगा रही हूँ। वो आपको समझाने के लिए था। माशाल्लाह से समझदार हैं, आपको समझ आ गई होगी कि किस तरह से आधा आधा इंच पे हमने पेंसिल की मदद से निशान लगाए हैं। अब जो निशान लगाए हुए हैं उनको हम ऐसे पेंसिल को रख के दबाएंगे। दबाने का मकसद ये है कि दूसरी कमीज़ की जो साइड है उस साइड पे हमारे निशान जो हैं वो चले जाएं। ये देखें, इस तरह से पेंसिल को रख के अच्छे से घुमाएंगे, ऊपर भी और नीचे भी इस तरह से घुमाते जाएंगे। तो इस तरह से हमारी जो दूसरी साइड पे है वहाँ पे भी हमें दोबारा से माप के तो निशान नहीं लगाने पड़ेंगे, खुद ब खुद ही निशान दूसरी साइड पे चले जाएंगे। जस्ट हम स्केल की मदद से उनको आपस में मिला लेंगे। जैसे हम ये मिला रहे हैं इसी तरह हम उनको भी आपस में मिला लेंगे। इस तरह से हम तमाम निशान जो है उसमें लाइनें लगा के उनको आपस में मिला देंगे। इस तरह से वीडियो को एंड तक वॉच किया करें। छोटी छोटी टिप्स होती हैं जो आप लोग मिस कर देते हैं। ये देखें, दूसरी साइड पे वैसे ही निशान दूसरी साइड पे आ गए हैं, ऊपर भी और नीचे भी। तो इनको हम इस तरह से मिला देंगे तमाम निशानों को। हमें दोबारा से ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ी है। उसी तरह से हम निशानों को आपस में मिला देंगे। यही छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं जो आपको समझानी होती हैं। जी, हमारे जो 5 जो निशान हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। ये कमीज़ की शर्ट की बैक साइड है। फ्रंट साइड पे हमने 6-6 लाइनें लगाई हैं प्लेट डालने के लिए, और बैक साइड पे हम 8 प्लेट्स डालेंगे। दरमियान में एक दरमियान में और 3-3 दूसरी साइड्स पे। इस तरह से हम वहाँ भी निशान लगाए हुए हैं। जो हमने फ्रंट वाले निशान लगाए थे वही बैक पे आ गए हैं, तो उन्हीं को ही हमने पेंसिल के साथ थोड़ा
ویزیبل کر لیا ہے تاکہ وہ نظر آئے۔ جی ہمارے نشانات کمپلیٹ ہوئے۔ اب یہ جیسے جینٹس شرٹ تیار ہوتی ہے نا، بالکل اسی طرح کی شرٹ ہے۔ اس پہ جو تیرا ہے جیسے جینٹس کی قمیضوں میں ڈلتا ہے ویسے اس میں بھی ڈلے گا۔ 10 انچ تیرا مجھے چاہیے۔ 10 انچ پہ میں مارک کروں گی، اوپر بھی اور نیچے بھی۔ اس کو سیدھا کرنے کے لیے 10 انچ پہ میں نے مارک کر لیا ہے۔ اب اسے اٹھا لیں گے، اٹھا کے کٹنگ کریں گے۔ کٹنگ کرنے کے بعد اسی کو میں فولڈ کروں گی اس طریقے سے۔ فولڈ کرنے کے بعد اسے پریس کر لیں گے تاکہ یہ اپنی جگہ سے ہلے نہیں۔ پریس کرنے کے بعد پھر اس کی کٹنگ کریں گے۔ کٹنگ اس کی تقریباً ہوئی ہے، مطلب یہ بھی کپڑا بچا ہوا ہی تھا جو جس کی میں نے شرٹ تیار کی ہے۔ یہ شلوار کی کٹنگ سے نکلا ہوا کپڑا ہے۔ 1.5 انچ یا 2 انچ پہ بچوں کا، مطلب کچھ بچے ہیلدی ہوتے ہیں کچھ ویک ہوتے ہیں، تو اسی حساب سے ہم تیرے کی کٹنگ کریں گے اس طرح سے۔ یہ دیکھیں کٹنگ ہو گئی ہے تیرے کی، درمیان میں سے اسے کاٹ دیں گے ایسے۔ تیرا تیار ہو گیا ہے۔ اب بازوؤں کی کٹنگ کریں گے۔ یہ دونوں سائڈ پہ نشان اور ہمارے یہ مارکنگ جو ہم نے کرنی تھی وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے، اس لیے اسے اٹھا کے ہم طے کر کے سائڈ پہ کر دیں گے، اور اس کے بعد ہم اپنے بازوؤں کی کٹنگ کریں گے۔ درمیان میں سے اسے کاٹ کے کمپلیٹ کر کے رکھ لیں گے تاکہ بار بار ہمیں اسے اٹھا کے بار بار اسے نہ دیکھنا پڑے کہ کہیں سے کٹنگ رہتی تو نہیں ہے۔ جی یہ دیکھیں، آپ کو پتہ چل ہی رہا ہوگا کہ یہ بھی ایک سائڈ سے نکلا ہوا تھوڑا سا کپڑا ہے ٹراؤزر کی کٹنگ میں سے۔ اسی سے میں نے بازو تیار کرنے ہیں۔ 2 پرتیں اٹھا لی میں نے، اٹھا کے ان کو اس طرح سے فولڈ کیا۔ استری کی مدد سے تہہ بٹھا لیں گے اس کی۔ کٹنگ کرتے وقت استری کا استعمال لازمی ہوتا ہے تاکہ کپڑوں میں کوئی سلوٹ نہ باقی رہے۔ اگر کہیں سلوٹ باقی رہ جاتی ہے تو بڑا مسئلہ ہوتا ہے، یہ کٹنگ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے، سارے کا سارا ماپ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ 10 انچ 10 انچ تیار چاہیے تو 10.5 انچ پہ اس کی میں کٹنگ کروں گی، 10.5 انچ پہ اس طرح سے۔ یہ اور یہی کپڑا جو میں نے آگے والے سائڈ سے جو میں نے اتارا ہے اسی کا یوز کروں گی میں، اس طرح سے اسے رکھوں گی، اور اسی کا میں اس کے اندر جو ہے وہ جوائنٹ جو میں اسی کا ڈالوں گی جو کپڑا میں نے آگے سے اتارا ہے، اور جو باقی کے 2 پیسز بچے ہوئے ہیں ان کو اس کی سلائی میں یوز کریں گے۔ اتنی تفصیل سے ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے، ایک تو ایک بڑا خوبصورت ڈیزائن ہے تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا، اور دوسرا یہ بتانا کہ کیسے ہم بالکل تھوڑے سے کپڑے کو استعمال کرتے ہوئے ہم بہت اچھی اور یونیک سٹائل کی ڈریسنگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، ان کو کروا سکتے ہیں۔ یہ ایک ریڈی میڈ جو ڈیزائن ہے جو میں نے خریدا تھا بہت عرصہ پہلے، تو پھر اس پہ میں نے کافی ساری جو ہیں وہ ڈریسز بنائے بھی ہیں، تو اب میں ایک اور ڈریس بنا رہی ہوں، تو سوچا آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر لوں۔ میری یوٹیوب فیملی ہے تو ان کو بھی اس چیز کا پتہ چلے، اس ڈیزائن کا۔ جی یہ دیکھیں میں نے کٹنگ کر لی ہے، پر کندھا تھوڑا سا زیادہ ہی رکھا ہے میں نے تاکہ بعد میں اس کی کٹنگ کر لیں گے۔ یہ اب اس کی کٹنگ کر کے میں اسے پورا کر دوں گی ایسے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح کی آپ کے لیے ویڈیو لے کے آتی رہوں گی، ایک بہت ہی یونیک اور زبردست سی ویڈیو میں دوبارہ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ بفضل ربی۔ یہ جو کپڑا میں کٹنگ کر رہی ہوں یہ بھی مجھے بازو میں ہی یوز کرنا ہے، بازو میں ڈیزائن بنانے کے لیے،
اس کی کٹنگ کر کے ساتھ ہی رکھ لیں گے، پھر پیپر بکرم کا یوز کر کے اسے تیار کر لیں گے انشاءاللہ۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔